अस्सलामु अलैकुम। आखिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र फरिश्तों ने आकर क्यों खोदी? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल की तरफ नबी बनाकर भेजे गए। उनका असल मुल्क फ़लस्तीन था। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के मिस्र से जाने के बाद हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की औलाद ने मिस्र में जिंदगी बसर की, लिहाजा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भी उन्हीं मुहाजिरीन में से एक खानदान में पैदा हुए। आपके वालिद का नाम इमरान, माँ का नाम यकाबिद, बड़े भाई का नाम हारून और बहन का नाम मरियम था। जब बनी इसराइल हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की वजह से मिस्र में जाकर रहने लगे तो अल्लाह पाक ने उन्हें बेशुमार रिस्क और इज्जत से मालामाल किया। वो लोग अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करने के बजाय नाफरमान होते चले गए तो अल्लाह ताला ने उन पर एक जालिम हुक्मरान फिरौन को भेजा जो बनी इसराइल के मुखालिफ था। एक रात फिरौन ने एक ख्वाब देखा कि बैतुल मुकद्दस की तरफ से भड़कती हुई एक आग आ रही है। उस आग में सब कुछ जलता जा रहा है सिवाय इसराइली लोगों के। तो फिरौन ने अपने मजहबी रहनुमाओं को पास बुलाया और ख्वाब की ताबीर मालूम की तो उन्होंने बताया कि बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होगा जो आपकी हुकूमत को जड़ से ख़त्म कर देगा। ये बात सुनकर फिरौन को अपनी सल्तनत की फिक्र होने लगी। उसने हुक्म जारी किया कि बनी इसराइल में जो भी बच्चा पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए। इस तरह बनी इसराइल में बच्चे पैदा होते ही कत्ल कर दिए जाते। फिरौनियों को ये डर होने लगा कि अगर सारे ही बच्चे मार दिए जाएंगे तो फिर इसराइली गुलाम ख़त्म हो जाएंगे। तो फिरौन ने अपने उलमा के कहने पर एक हुक्म जारी किया कि एक साल बच्चों को कत्ल किया जाए और दूसरे साल बच्चों को जिंदा छोड़ दिया जाए। फिरौन के हुक्म की तामील शुरू हुई तो जिस साल बच्चों को जिंदा छोड़ जाता था उस साल हजरत हारून अलैहिस्सलाम पैदा हुए और जिस साल बच्चों को मारने का हुक्म जारी किया जाता उस साल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन के खिलाफ जो कोशिशें की उसकी मिसाल आज तक नहीं मिलती। आप अलैहिस्सलाम फरमाया करते थे कि जालिम के खिलाफ जब तक जिहाद ना करोगे तो अल्लाह ताला उस वक्त तक तुम्हारी मदद ना करेगा। यहाँ फिरौन का वाक़या बयान करना मकसूद नहीं, ये सभी जानते हैं कि किस तरह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कलमे हक बुलंद किया और फिरौनियों का खात्मा कर दिया। दोस्तों, यहूदी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अपना पैगंबर मानते हैं और आज भी वो जगह जगह खुदाई करके वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र को तलाश कर रहे हैं क्योंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र छुपी हुई है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कहाँ दफन किए गए इस बारे में कई रिवायतें मिलती हैं। एक रिवायत के मुताबिक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र मिस्र और शाम के एक मैदान की तह में है कि जिसको वादिये सेना भी कहा जाता है। एक और रिवायत में है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वादिये सेना से गुजर रहे थे कि आपने अल्लाह से दुआ की और अपनी कौम को भी यही तरगीब दी कि मुझे बैतुल मुकद्दस में दफन करना। क़सासुल अंबिया में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की मौत का जिक्र इस तरह बयान किया जाता है कि आप अलैहिस्सलाम फरिश्तों के पास से गुजर रहे थे कि आपने देखा कि वो एक कब्र खोद रहे हैं जिससे खुशबुओं की लहरें बाहर आ रही हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐसी कब्र कभी नहीं देखी थी। आप फरिश्तों के पास गए और उनसे पूछा कि तुम ये कब्र किसके लिए खोद रहे हो? उन्होंने जवाब दिया, ये कब्र अल्लाह के एक नेक पैगंबर के लिए खोदी जा रही है। अगर आप जानते हो कि आप अल्लाह के पैगंबर हैं तो आप इस कब्र में दाखिल हो जाओ, इसमें लेटकर अपने रब की तरफ लौट जाओ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरिश्तों के बताए हुए तरीके पर अमल किया तो उसी वक्त आप अलैहिस्सलाम इस दुनिया से पर्दा फरमा गए। इस तरह फरिश्तों ने आप अलैहिस्सलाम की नमाज जनाजा अदा करके आपको दफन कर दिया। तबरी में बयान किया गया है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र बैतुल मुकद्दस में है।
حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے بارے میں اللہ کے سوا کسی کو کچھ علم نہیں۔ اللہ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قبر کے بارے میں کسی کو نہیں بتایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ اگر یہودیوں کو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کی قبروں کے بارے میں علم ہو جاتا تو وہ ضرور ان دونوں بھائیوں کو اپنا خدا مان لیتے۔ اسرائیلیوں کا یہ ماننا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فلسطین میں دفنایا گیا۔ ان کی قبر مسجد اقصی کے آس پاس ہے، اسی لیے یہودی فلسطین کے قبضے کے بعد سے ہی مسجد اقصی کے قریب کئی جگہوں پر کھدائی کر چکے ہیں، لیکن انہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے بارے میں کوئی سراغ نہیں ملا۔ یہودیوں نے مسجد اقصی کے ہر طرف کھدائی کر کے دیکھ لی، لیکن انہوں نے مسجد کے بائیں طرف کبھی کھدائی نہ کی، کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ اگر انہوں نے مسجد اقصی کے بائیں طرف کھدائی کی تو پھر پوری کی پوری مسجد ان پر آ گرے گی۔ اس کے بارے میں کسی کو کچھ علم نہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر کہاں ہے، اس کے بارے میں اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وفات کا واقعہ کچھ اس طرح بھی ذکر ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو موت کا فرشتہ ان کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ آپ اپنے رب کی طرف چلیے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کے ایک تماچا مار دیا جس سے اس کی آنکھ پھوٹ گئی۔ جب اس نے دربار الہی میں جا کر شکایت کی کہ تیرا بندہ موت نہیں چاہتا اور یہ کہ اس نے میرے تماچا مار دیا، تو اللہ کی طرف سے اس کی آنکھ پھر سے ٹھیک کر دی گئی اور اسے حکم ملا کہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس دوبارہ جاؤ اور کہو کہ اللہ کا یہ ارشاد ہے کہ کسی بیل کی کمر پر تم اپنا ہاتھ رکھ دو، جس قدر بال تمہاری مٹھی میں آ جائے ہم ہر ایک بال کے بدلے تمہاری عمر میں اتنے سال کا اضافہ کر دیں گے۔ فرشتہ دوبارہ حاضر ہو کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو خدا تعالیٰ کا پیغام سنایا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کے بعد میرا کیا انجام ہوگا؟ تو جواب ملا کہ آخرکار ایک دن موت تو آنی ہی ہے۔ تب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا کہ اگر لمبی سے لمبی زندگی کا بھی نتیجہ موت ہی ہے تو پھر وہ چیز آج ہی کیوں نہ آ جائے؟ اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی کہ اے اللہ آخری وقت میں مجھے عرض مقدس سے قریب کر دینا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر میں اس جگہ ہوتا تو تم کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر کا نشان دکھاتا کہ وہ سرخ ٹیلے کے قریب ایک جگہ دفن ہے۔ ایک راوی کہتے ہیں کہ اریحہ بستی میں سرخ ٹیلے کے قریب ایک قبر ہے جس کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر بتایا جاتا ہے۔ دوسرے تاریخ کی اقوال کے مقابلے میں یہ قول صحیح ہے، اسی لیے میدان تیہ کے سب سے قریب وادی مقدس کا علاقہ اریحہ کی بستی ہے اور اسی جگہ وہ کثیب احمر مطلب لال ٹیلہ ہے کہ جس کا ذکر حدیث میں آیا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ شب معراج میں لال ریت کے ٹیلے کے پاس حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قریب سے گزرا تو وہ اپنی قبر میں کھڑے نماز ادا کر رہے تھے۔ مذہبی اور تاریخی مقامات دنیا بھر میں بے شمار ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی اور ان کی قبر مبارک کے حوالے سے بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ اردو میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے متعلق ایسی کئی چیزیں موجود ہیں کہ جن کی نسبت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف کی جاتی ہے۔ باقی دوستو آپ کو آج کی یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ السلام علیکم۔